हाय गाइस, आज की इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे कि हम ब्लेड के अंदर किस तरह से डिफरेंट चेक्स लगा सकते हैं और एरेज को प्रिंट करा सकते हैं एंड सो ऑन थिंग्स। ठीक है, सो हम प्रीवियस वीडियो के अंदर अपने ब्लेड्स के अंदर इन डायनामिक वेरिएबल्स को भेज रहे थे, राइट। हमने 3 वेज देखे। अगर आप इनसे फेमिलियर नहीं हैं तो आप इस वीडियो को वॉच करने से पहले इस वीडियो को लाजमी देखें, क्योंकि ये वीडियो डिपेंडेंट है इस वीडियो पे। ठीक है, आपको अपने वेरिएबल्स पास करने आने चाहिए व्यूज़ को। ठीक है, तो हम अपने वेरिएबल्स व्यूज़ को पास कर रहे थे। हमने यहाँ पे अपना नाम शो कराया और उसके बाद वेरिएबल्स को यहाँ पे प्रिंट कराया। ठीक है, लेट्स गेट रिफ्रेश। तो हमारे पास ये आउटपुट आ रही थी। ठीक है, अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे ये वाला जो स्टफ है इसको फ़िलहाल कमेंट करता हूँ और मैं इस पर थोड़ा सा काम करता हूँ। तो जब भी आप इस ब्लेड के अंदर कमेंट यूज़ करते हैं, ठीक है, तो उसके लिए आपने कौन सा सिंटैक्स फॉलो करना होता है। कमेंट्स के लिए आप HTML के कमेंट्स यहाँ पे यूज़ नहीं करते, आप ब्लेड के यूज़ करते हैं। तो देन लार्वल उसको कमेंट करता है। तो उसके लिए आपने क्या यूज़ करना है, डबल कोट्स और देन ये वाला साइन और उसके बाद देन यहाँ पे ये वाला साइन इस तरह से। oops, let me confirm it how it's doing this. Yeah, it's doing this in the same way. या मैंने आई थिंक स्पेस ऐड कर दी है जिसकी वजह से वो वर्क नहीं कर रहा था। तो मैं इसकी शॉर्टकट की यूज़ करता हूँ जिसकी वजह से मुझे भूल जाता है। ठीक है, तो आप भी शॉर्टकट की यूज़ कर सकते हैं। सो यहाँ पे मैंने कुछ इस तरह से यूज़ किया। तो अब सिर्फ यही वाला सेक्शन कमेंट हुआ है। ठीक है, और इसकी एक शॉर्टकट की है जो आप यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, वो क्या है, मैं यहाँ पे दोबारा से कर देता हूँ, आई एम कमेंट। और यहाँ पे आपने क्या करना है, कंट्रोल प्रेस करना है। अगर आप विंडोज़ पे हैं, मैं जिस विंडोज़ की सजेस्ट कर रहा हूँ, अगर आप मैक पे हैं तो आप इसके बारे में सर्च कर सकते हैं। कंट्रोल प्रेस करना है और यहाँ पे जो आपकी स्लैश है आपके इधर डॉट वाले बटन के साथ, इसको हम ये हमारे पास बैक स्लैश, आई थिंक ये हमारे पास फॉरवर्ड स्लैश है, सॉरी। तो इसको आपने प्रेस करना है तो ये आपके पास इस तरह से एक कमेंट बन जाएगा। ठीक है, तो ये हमारा वो कमेंट बन गया। हमने इसको कमेंट कर दिया। अब हमारे पास सिर्फ नाम डिस्प्ले होगा। ठीक है, माय नेम इज़ दायत नियाज़ी। परफेक्ट। अब हमारे पास एक कंडीशन आती है कि हमारे पास हमने नेम को चेक करना है कि जब ये सेट हो, जब ये हमारे पास नेम अगर हो दायत नियाज़ी, तो मैं कहता वहाँ पे कुछ कंडीशन प्रिंट कराना चाहता हूँ, और अगर वो ना हो तो मैं वहाँ पे क्या करना चाहता हूँ। मैंने यहाँ पे कमेंट किया और यहाँ पे मैंने कहा कि मैं अगर चाहता हूँ लाइक इफ़, यहाँ पे मैं करना चाहता हूँ इफ़ नेम इक्वल दायत नियाज़ी। ठीक है, तो आपने क्या करना है, यहाँ पे ये इसकी ब्रैकेट आ गई। आपने क्या करना है, यहाँ पे प्रिंट कराना है यस इट इज़ माय नेम। और अगर अच्छा फ़िलहाल मैं इसी कंडीशन करता हूँ, तो मैं यहाँ पे किया PHP का सिंटैक्स और यहाँ पे मैंने किया। तो अब मेरे पास बेसिकली क्या हो रहा है, मैं चेक कर रहा हूँ। अगर मेरे पास ये नेम है तो मैं इसको प्रिंट कराना चाहता हूँ। सेव करें और लेट्स गेट रिफ्रेश। तो यहाँ पे ये कह रहा है यस इट इज़ माय नेम। ठीक है, और अगर मैं इसके अंदर कुछ यहाँ पे एडिशनल चीज़ ऐड कर दूँ जो कि नहीं है, तो अब ये क्या रिटर्न करता है, रिफ्रेश किया, एम्प्टी रिटर्न कर रहा है। ठीक है, तो सिमिलरली ये हमारे पास कोर PHP का सिंटैक्स है। ठीक है, बट अगर आप लार्वेल के अंदर मौजूद हैं तो लार्वेल हमें ये बहुत ज़्यादा ईज़िली, हमें ये बार बार इन चीज़ों को टाइप नहीं करना पड़ता। लार्वेल हमें ब्लेड डायरेक्टिव प्रोवाइड करता है जिससे हम ये चीज़ें ईज़िली कॉल कर सकते हैं। ठीक है, तो मैं यहाँ पे इसको भी रख रहा हूँ ताकि आपके माइंड के अंदर हो कि कोर PHP के अंदर ये चीज़ें कैसी होती थी और अभी ये चीज़ें कैसी हैं। ठीक है, तो मैं यहाँ पे इस चीज़ को, हम PHP के कोड को किस तरह से यहाँ पे कमेंट करेंगे, क्योंकि ये तो हमारे पास इस तरह से वर्क नहीं कर रहा। तो मैं यहाँ पे HTML का भी यूज़ कर लूँ, ये भी ये उससे अंडरस्टैंड कर सके, और देन यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ इसको। बट स्टिल ये हमारे पास कमेंट नहीं हो रहा, तो गाइस मुझे इसको रिमूव करना पड़ेगा। ठीक है, मैंने इसको रिमूव कर दिया। अब जब मैं अपने नेम को चेक करना चाहता हूँ तो लार्वेल ने ब्लेड डायरेक्टिव ऐड किए हुए हैं डिफरेंट। ठीक है, तो इफ़ ब्लेड डायरेक्टिव यहाँ पे मैंने यूज़ करना है इफ़ कंडीशन को। तो इसके लिए आप क्या यूज़ करना है, आपने ऐड साइन लिखना है
اور اس کے بعد آپ نے لکھنا ہے if، ٹھیک ہے، اور درمیان میں آپ نے اپنی کنڈیشن لکھنی ہے، جس طرح سے ہم نے پہلے لکھی تھی نیم ایکول ایکول ہدایت نیازی، ٹھیک ہے۔ اور اب آپ کا سوال ہوگا کہ اس کو ہم نے کلوز کیسے کرنا ہے، تو سملرلی جس طرح سے آپ نے if سٹارٹ کیا ہے اس طرح سے آپ نے ایٹ سائن اور دین اینڈ if، ٹھیک ہے، اینڈ if اس طرح سے لکھنا ہے، دین اس کے اندر لکھنا ہے یس اٹ از مائی نیم، ٹھیک ہے، سیو کریں اور یہاں پہ آئیں، لیٹس گیٹ ریفریش، تو یس اٹ از مائی نیم۔ تو جس طرح سے آپ کور پی ایچ پی کے اندر وہ والا سینٹیکس کال کرتے تھے سملرلی ویسے ہی ہو رہا ہے، بٹ ہمیں وہ چیزیں خود سے ٹائپ نہیں کرنی پڑتی، لاراول خود ان چیزوں کو بیہائنڈ دا سین ہینڈل کر رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو دس از دا بیوٹی آف دیز بلیڈس۔ اب آپ کا سوال ہوگا کہ اس کے اندر ہم ایلس کنڈیشن کیسے لگائیں گے، ملٹیپل ایفس کیسے لگائیں گے، تو اسٹل آپ یہ چیزیں لگا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے لیے لیٹس سپوز آپ کے پاس ایک ایف ہے اور آپ نے ایک اور ایف لگانی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں پہ اسی کے اندر بھی آپ لگا سکتے ہیں اور اسے سیپریٹ بھی لگا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ میں اسی کے اندر لگاتا ہوں ایف اور یہاں پہ کہتا ہوں نیم ایکول ایکول ہادی، ٹھیک ہے۔ تو دین کیا ہو، یہاں پہ ہو نو مائی نیم از ہادی، ٹھیک ہے، یہ پرنٹ ہو۔ تو اب میں اس کو سیو کروں گا تو میرے پاس یہاں پہ کیا ریٹرن ہوگا، لیٹس گیٹ ریفریش، میرے پاس ایرر ریٹرن ہوگا ایلس ایف اور ایلس اینڈ ایف، ٹھیک ہے۔ تو اب مجھے کیا کرنا ہے، یہاں پہ اس کنڈیشن کو میں اینڈ کر رہا ہوں، بٹ یہاں پہ اس کو بھی تو مجھے اینڈ کرنا ہے، اینڈ ایف، ٹھیک ہے۔ اس طرح سے آپ یوز کریں گے تو ایک ہماری اوپر کنڈیشن بن گئی اور ایک ہماری یہاں پہ نیچے کنڈیشن۔ اب یہ یس اٹ از مائی نیم پرنٹ کر رہا ہے، ٹھیک ہے، یہ کنڈیشن چلی، یہ والی کنڈیشن نہیں چلی۔ اب میں اس کو کرتا ہوں، یہاں پہ آتا ہوں اور کہتا ہوں نیم از ہادی، ٹھیک ہے، سیو کریں اور لیٹس گیٹ ریفریش، تو یہ دیکھیں نو مائی نیم از ہادی، اب یہ ہمارے پاس ہادی والا چل رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہم نے ملٹیپل ایف لگا لی۔ اب میں اس کو نیم کو دوبارہ سے ہدایت نیازی کرتا ہوں، سیو کریں اور میں یہاں پہ آتا ہوں اور میں کہتا ہوں کہ یہ جو ہدایت نیازی والا ہے یہ ہمارے پاس ایک ایف ہے، ٹھیک ہے، اور یہ بھی ایک ایف ہے۔ اب میں یہاں پہ ایف ایلس کو یوز کرنا چاہتا ہوں، ٹھیک ہے، تو اس کو آپ کس طرح سے یوز کریں گے، میں یہاں پہ اس کو اسٹف کو کمنٹ کرتا ہوں اور یہاں پہ نیچے آ جاتا ہوں، اس میں یہاں پہ میں نے پیسٹ کیا اس کو، اور میرے پاس یہاں پہ یہ اینڈ ایف ہے جو اس کو میں نے ختم کر دینا ہے۔ اب میں نے یہاں پہ کیا یوز کرنا ہے، جو میرے پاس ایف ہے اس کے لیے میں نے یوز کر دینا ہے ایلس ایف، ٹھیک ہے۔ جس طرح سے آپ ایف لگاتے ہیں ویسے ہی آپ نے ایلس، لیٹ می ٹائپ اٹ اگین، رائٹ، میں بھی آپ کو کنفیوز کرے یہ چیز۔ یہاں پہ ایف مائی نیم از ہدایت نیازی، تو یہاں پہ میں نے ایلس لگانی ہے، تو ایلس کے لیے میں نے کیا کرنا ہے، یہاں پہ لکھنا ہے ایلس ایف، ٹھیک ہے، اور دین آپ نے اس کے بریکٹس اور دین نیم ایکول واٹ ایور دا نیم از ہدایت نیازی اے، ٹھیک ہے۔ تو نو مائی نیم از بٹ ڈفرینٹ، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہمارے پاس یہاں پہ آئے گا، تو میں یہاں پہ کہتا ہوں کہ اگر یہ چلے، یہ نہیں چلتا تو یہ چل جائے، ٹھیک ہے، میں نے یہ بیسکلی کہا ہے۔ تو اب میں یہاں پہ آؤں، لیٹس گیٹ ریفریش کروں تو میرے پاس کہہ رہا ہے یس مائی نیم از اٹ از مائی نیم، بٹ میں یہاں پہ اگر کروں ڈفرینٹ، یہاں پہ میں نے کیا کیا کہ کیا چیز ایڈ کی، اے ایڈ کیا، ٹھیک ہے، تو میں یہاں پہ بھی اے ایڈ کرتا ہوں، لیٹس گیٹ ریفریش، تو نو مائی نیم از بٹ ڈفرینٹ، ٹھیک ہے۔ تو اب ہمارے پاس ڈفرینٹ کنڈیشن چل رہی ہے، پہلی کنڈیشن نہیں چلی تو دوسری کنڈیشن چل گئی ہے، ٹھیک ہے۔ اب آپ کا سوال ہوگا کہ یہاں پہ میں ایک اے لگاتا ہوں تو اب دونوں کنڈیشنز نہیں چلیں گی، ٹھیک ہے۔ آپ چاہتے ہیں آپ کہ ایک ایسی کنڈیشن ہو کہ اگر دونوں نہیں چلتی تو تیسری چلے، لائک ایلس، تو وہ ہم کیسے کریں گے، تو وہ بھی بڑی سمپل ہے، آپ نے یہاں پہ آنا ہے اور لکھنا ہے ایلس، ٹھیک ہے، اور دین یہاں پہ آپ نے ادھر آ جانا ہے، نیچے لکھنا ہے نو ناٹ ایٹ آل، کہ میرا کوئی بھی نام اوپر والا نہیں ہے، لیٹس گیٹ ریفریش، تو یہ دیکھیں ہمارے پاس ایلس کنڈیشن چل رہی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح سے آپ ایف کنڈیشن بھی لگا سکتے ہیں
ملٹیپل ایف بھی لگا سکتے ہیں، ایلس ایف بھی لگا سکتے ہیں، اور صرف ایلس کنڈیشن بھی لگا سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ والا ہمارا سینٹیکس تھا. اسی طرح سے آپ ہمارے پاس جس طرح سے ایرے آ رہی تھی تو ہم ایرے کو بھی ہینڈل کر سکتے ہیں، اس پہ ہم ڈفرینٹ طرح کے لوپس لگا سکتے ہیں. So I'll do this probably in the next video. So thanks for watching.